सामीन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प उर्दू जासूसी कहानी जिसका नाम है मैं एक जासूस था। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 5 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। वापसी पर नहर के करीब से टैक्सी गुजरी तो मैं चौंक उठा। ये नहर हवाई अड्डे के करीब से गुजरती थी और शायद हिफाजती इकदामात की गर्ज से वहां आर्मी डिप्लॉय हो रही थी। सारी रात मेरे जहन में नहर और उसके इर्द गिर्द का इलाका घूमता रहा। हवाई अड्डे के गिरदा गिर्द ऐसे दिफाई हिसार का इल्म जरूरी था। मुझे बेचैनी से सुबह का इंतजार था ताकि इस सिलसिले में कोई लाया अमल तरतीब दे सकूं। अगले रोज छुट्टी थी। सुबह मेरी तजवीज़ पर सब ने नहर के किनारे पिकनिक मनाने का प्रोग्राम बना लिया। अलल सुबह मैंने माता जी को ये तजवीज़ पेश कर दी थी। वो तो सुनते ही खिल उठी। बेटा, तुम्हें तो भगवान ने हमारे लिए अवतार बनाकर भेजा है। जल पूजा तो हमारा धर्म है, लेकिन प्रकाश के बाबूजी ना जाने किस मिट्टी के बने हैं। पिछले साल भर से मुझे नहर का मुंह नहीं देखने दिया। उन्होंने मेरे सर पर हाथ फेरते हुए कहा, मेरा मकसद सिर्फ यही नहीं था कि उन लोगों की मौजूदगी में मुझे वहां काम करने का मौका मिल जाएगा, बल्कि मैं ये भी चाहता था कि मेरी मौजूदगी में वो लोग इतने मसरूफ रहें कि उन्हें मेरे बारे में सोचने की फुर्सत नसीब ना हो। जिंदगी से अपने हिस्से की मुसर्रतें हासिल करना हर इंसान का फर्ज है, लेकिन वक्त ने कभी उन्हें इतनी मोहलत ना दी थी कि बाबूजी उन्हें इस तरह घुमा फिरा कर लाते। एक अरसे से माताजी उन्हें विष्णु यात्रा के लिए कह रही थी, लेकिन वो हर मर्तबा बात गोल कर जाते। सिर्फ इसलिए नहीं कि बकौल उनके उन्हें ऐसी फजूलियात से नफरत थी, बल्कि इसका बड़ा सबब पैसे का ना होना था। अब उनके लिए जहां एक बाइज्जत जिंदगी गुजारने के मौके मयसर थे, वहां उन्हें मुझ जैसा धर्मपुत्र भी मिल गया था, जो जबरदस्ती उनकी झोली में उनके हिस्से की खुशियां डाल रहा था। जब कभी मैं उन लोगों को फिल्म या किसी दूसरे तफरीही प्रोग्राम की तजवीज़ पेश करता तो बाबूजी जज्बाती हो जाते। मुझे उस बूढ़े कम्युनिस्ट पर बड़ा रहम आता और इस बात का यकीन होने लगता कि कुदरत ने बिला वजह मुझे इन लोगों से नहीं टकराया। शायद अब खुदा को उन्हें कुछ सुख दिखाना ही मकसूद था। मेरे शदीद इसरार पर मौसी जी भी हमारे साथ जा रही थी। एक मुकामी टेम्पू पर बैठकर वो लोग नहर की तरफ चल दिए। नहर के किनारे पर एक जगह लोगों ने तालाब की शक्ल देकर वहां एक मूर्ति खड़ी कर रखी थी। मूर्ति होगी तो मंदिर भी होगा और मंदिर बनेगा तो पूजा भी होगी। हिंदू भी बड़ी अजीबो गरीब कौम है। पूजा के लिए उनके कोई खास देवता मखसूस नहीं। मैंने उन्हें एक च्यूंटी से लेकर पहाड़ तक की पूजा करते देखा है। क्योंकि तमाम दरिया कैलाश प्रेत से निकलते हैं, इसलिए उनमें से निकलने वाले नदी नाले भी काबिल परस्तिश हैं। नहर के मुतालिक तो उन्हें इल्म था कि यह गंगा जल है, इसलिए यहाँ कुछ ज्यादा ही सरगर्मी देखने में आती थी। नहर के किनारे के साथ साथ पक्की सड़क बनी हुई थी, जिस पर से गुजरकर लोग माता मंदिर को जाते थे। मामला चूंकि पूजा का था, इसलिए इंडियन आर्मी वो सड़क बंद ना करने पर मजबूर थी। ये अलग बात कि उन्होंने वहां अपनी सिक्योरिटी खासी फैला दी थी, बल्कि हाल ही में पाकिस्तानी जासूस भी इस इलाके से गिरफ्तार हुआ था। अखबारात के मुताबिक वो जासूस पिकनिक मनाने वालों की आड़ में फोटोग्राफी कर रहा था। उस जासूस की गिरफ्तारी के बाद से तो इंतजामात और भी सख्त हो गए थे। बाकी तमाम लोग तो टेम्पू पर चले गए, जबकि मैं और प्रकाश मोटरसाइकिल पर आ रहे थे, क्योंकि हमें बाजार से कुछ फ्रूट भी खरीद कर लाने थे। नहर के करीब पहुंचते ही मोटरसाइकिल प्रोग्राम के मुताबिक झटके खाने लगी। क्या हुआ? प्रकाश ने परेशानी से पूछा। प्लग में कचरा, पेट्रोल में मिलावट या कोई और घपला? मैंने गर्दन मोड़कर जवाब दिया। यार, ना जाने ये मुसीबत क्यों पाल रखी है बाबूजी ने, प्रकाश बोला। काश तुमने भी कोई मुसीबत पाली होती। मैंने ये फिक्रा कुछ इस अंदाज से कहा कि वो बेइख्तियार हंस पड़ा। नहर की सड़क पर कुछ दूर तक मोटरसाइकिल चलती रही। जैसे ही एक आर्मी यूनिट के नजदीक पहुंचे, वो अचानक बंद हो गई। कहाँ मरवा दिया साली ने। यार, इसमें तो प्लग पाना भी नहीं है, प्रकाश परेशानी से बोला। अच्छा, कुछ करते हैं। मैंने उसे फ्रूट की टोकरी थमा दी। हम मोटरसाइकिल घसीटते हुए एक एंटी क्राफ्ट गन के नजदीक पहुंच गए, जिसे बड़े खूबसूरत तरीके से कैमोफ्लाज किया गया था। नजदीक ही एक आर्मी ट्रक खड़ा था, जिससे जवान सामान उतार रहे थे। ट्रक पर लगे बटालियन मार्क पर भी लिपापोती की गई थी, लेकिन उसका कुछ हिस्सा अभी तक नुमाया था, जिसका इल्म होना बहुत जरूरी था। सब लोग हैरानी से हमारी सिमत देख रहे थे। जय हिंद। हमने करीब पहुंचते ही उन्हें प्रणाम किया।
जय हिंद, दो तीन जवान बोले। सर क्षमा कीजिए, आपको डिस्टर्ब किया, एक मुश्किल पेश आ गई थी। मैंने सारा फिक्रा अंग्रेजी में बोलकर उस मेजर पर अपनी अहमियत जितला दी थी, जो उन सब में सीनियर नजर आ रहा था। कोई बात नहीं, ऑल राइट, उसने फराख दिली दिखाई। चंद मिनट के बाद ही अपनी फ्रूट वाली आधी टोकरी खाली करवाने के बाद हम उनके एक लांस नाइक से प्लग खुलवा कर साफ करवा चुके थे। उसने बड़ी मुश्किल से एक ऐसी चाबी निकाली थी जिससे हमारी मोटरसाइकिल का प्लग खुला और मोटरसाइकिल भी खुद ही स्टार्ट करके हमारे हवाले की थी। जाते हुए एक मर्तबा फिर हमने जय हिंद का नारा लगाया और वहां से चल पड़े। तमाम जुजियात मेरे जहन में नक्श हो चुकी थी। प्रकाश ने मोटरसाइकिल के चलते ही एक मोटी सी गाली उन्हें दी और मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाने लगा। बाप का माल समझ रखा है, वीर जी, उन्हें कुछ देने से बेहतर था कि आप इसे दरिया में फेंक देते। यार, अपनी सेना से मोहब्बत करना सीखो, मैंने उसे छेड़ते हुए कहा। जवाब में उसने सेना को दो तीन गालियों से नवाज दिया। ये बात मैंने अक्सर महसूस की थी कि बहुत कम लोग भारत में अपनी फौज से मोहब्बत करते थे। ज्यादातर उन्हें गासिब और अय्याश ही करार देते थे। यूं तो भारतीय हुकूमत अपने जमहूरी होने का दावा करते नहीं थकती, लेकिन सिविलियन मुलाजमीन के मुकाबले में फौज को बेपनाह सहूलतें हासिल हैं। यही वजह है कि भारत का पढ़ा लिखा तबका फौज को सख्त नापसंद करता है। उन दिनों अभी सन 1971 की जंग शुरू नहीं हुई थी और अवाम सन 63 में चीन से और 65 में पाकिस्तान के हाथों अपनी फौज की दुर्गत का तमाशा देख चुके थे। मुझे 10 पटाखे दे दो, अभी सबको भगा दूंगा, प्रकाश ने उन पर तंज करते हुए कहा। मैंने उसे इस मौजू पर मजीद छेड़ना मुनासिब न समझा, लेकिन दिल ही दिल में मुझे इस बात से बेहद खुशी हुई कि उसे अपनी फौज से नफरत है। मैं तो उसे पिकनिक ही कहूंगा, क्योंकि सिवाय बूढ़ों के और कोई तालाब के नजदीक भी नहीं फटकता था। काफी लोग यहाँ पहले से मौजूद थे। नहर के किनारे बने हुए मुख्तलिफ बागात के हर महफूज कोने में कोई ना कोई किसी न किसी को अपने साथ चिमटाए बैठा था। बाबूजी के कुछ वाकिफ लोग मिल गए थे जो आपस में मुल्की हालात पर बहस कर रहे थे। चूंकि उनका ताल्लुक कम्युनिस्ट पार्टी से था, इसलिए उनकी बातें भी हुकूमत के खिलाफ थीं। उन दिनों कम्युनिस्ट पार्टी कांग्रेस के खिलाफ एक जबरदस्त मुहिम चला रही थी। भारत में काफी अरसे से चलने वाली जेर जमीन तहरीक निक्सलबाड़ी का चर्चा उन दिनों पंजाब में भी सुनने में आ रहा था। पहले ये लोग कलकत्ता और महाराष्ट्र तक ही महदूद थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो सारे भारत में फैल रहे थे। पिछले दिनों उन्होंने जालंधर के एक डीएसपी को गोली मार दी थी, जिसके बाद से हुकूमत पंजाब कम्युनिस्ट लीडरों की खसूसी निगरानी कर रही थी। यहाँ भी यही मसला जेर बहस था। उन लोगों की गुफ्तगू से मैंने अंदाजा लगाया कि वो जरूर किसी अहम चक्कर में हैं। मेरे करीब होने की वजह से हालांकि वो खासी मोहतात गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन मेरी छठी हिस्स ने मुझे उनके मुतल्लिक ना जाने क्यों शक में मुब्तला कर दिया। बात तो मेरे मतलब की नहीं थी। बहरहाल मैंने उस रोज बाबूजी को चेक करने का फैसला कर लिया। अभी दोपहर का खाना जो पूनम और माताजी ने मिलकर वहीं एक स्टोव पर तैयार किया था, खाकर फारिग ही हुए थे कि एक धमाका खेज खबर सुनाई दी। स्वामी दयानंद जी महाराज संगतों को दर्शन देने आए हैं। स्वामी जी का नाम सुनते ही मेरा माथा ठनका। ये कमबख्त यहाँ भी आन मरेगा, मुझे इसका वहमो गुमान भी नहीं था। हर मुश्तबा जगह पर महाराज पहुंच जाता था। मुझे यकीन हो चला था कि जरूर उस शख्स का इंटेलिजेंस से कोई ताल्लुक होगा, क्योंकि हाल ही में इस इलाके से एक जासूस की गिरफ्तारी ने उसे मुश्तबा बना दिया था, जिसकी वजह से यहाँ भारतीय सिक्योरिटी का अमल दखल खासा बढ़ गया था। अभी कल ही मेरी मुलाकात स्वामी से हुई थी और वो भी खसूसी मुलाकात। अगर उसने आज भी मुझे यहाँ देख लिया तो खामखा मेरे मुतल्लिक किसी वहम में मुब्तला ना हो जाए। मेरे मुतालिक इंटेलिजेंस का शक खतरनाक भी साबित हो सकता था, क्योंकि रायकोट में मेरी आमद हाल ही में हुई थी। इंटेलिजेंस वाले फौरन मेरे माजी का ताकुब शुरू कर देते, जिसका कोई वजूद ही नहीं था। इस तरह वो लोग अपना जाल बुनते बुनते बहरहाल मुझ तक पहुंच जाते। इस बात के इम्कानात 50-50 थे। यह भी मुमकिन था कि स्वामी दयानंद वही हो जो वो नजर आता है, लेकिन मैं खतरा क्यों मोल लूं, मैंने सोचा। प्रकाश, मैं, बाबूजी और पूनम ताश खेल रहे थे जब अचानक मेरे चेहरे की रंगत बदलने लगी। क्या हुआ, क्या हुआ, सबने बारी बारी परेशानी से पूछा। कुछ नहीं, बस जरा तबीयत खराब है। बाबूजी, मेरा ख्याल है मैं घर चलूं, मुझे आराम करना चाहिए, ऐसा कभी कभी हो जाता है। मैंने ताश के पत्ते एक तरफ फेंकते हुए कहा। तुम जाओ बेटे, ठीक है, हम भी पीछे आ रहे हैं, बाबूजी बोले। मेरे अलावा पूनम का यहाँ रहना भी कुछ ठीक दिखाई नहीं देता था। मैं मोहतात रहना चाहता था, अपना कोई क्लू बाकी छोड़ना मुझे गवारा न था। आप लोग तो स्वामी जी के दर्शन भी करेंगे, मेरा ख्याल है
میں اور پونم موٹر سائیکل سے چلے جائیں۔ میں نے خود تجویز پیش کر دی۔ جواب میں بابوجی نے مہاراج دیانند کو بے شمار گالیوں سے نواز دیا۔ پرکاش کچھ اور ہی سوچ رہا تھا، کیونکہ ابھی اس کی کوششوں کے باوجود بھی مجھے اور پونم کو تنہائی میسر نہیں ہوئی تھی۔ اس کی دانست میں شاید اب میں یہی چاہتا تھا۔ اس نے مجھے اور پونم کو چلتا کیا، باقی سب کو وہ لے کر مہاراج کے درشن کرنے چلا گیا، جبکہ بابوجی اپنے دوستوں کے پاس جا بیٹھے۔ جیسے ہی ہم لوگ رائے کوٹ جانے والی سڑک پر گھومے، میری طبیعت بحال ہو گئی۔ پونم میری اچانک صحت یابی سے سب کچھ سمجھ گئی۔ گھر پہنچتے ہی وہ مسکراتی ہوئی گویا ہوئی، کمال ایکٹنگ کرتے ہو آپ کو تو۔ فکرہ اس نے ادھورا ہی چھوڑ دیا تھا۔ بات دراصل یہ ہے کہ میں کچھ زیادہ ہی اس سلسلے میں حساس ہوتا جا رہا ہوں۔ میں چاہتا ہوں میرے سوا تمہیں کوئی نہ دیکھے، کوئی نہ چاہے، میں نے خالص فلمی لہجہ اپناتے ہوئے کہا۔ پونم کھل کھلا کر ہنس پڑی۔ کافی دیر ہم دونوں ایک دوسرے میں کھوئے رہے۔ وقت کا پنچھی پر لگا کر اڑتا رہا۔ ہمیں شام ڈھلنے کی خبر تب ہوئی جب سب گھر والے واپس آ گئے۔ موسی اور ماتا جی مہاراج دیانند سوامی کے گن گا رہی تھیں۔ انہیں مہاراج کی شکل میں پرابھو کے درشن جو ہو گئے تھے، جبکہ دونوں باپ بیٹا اسے سارے راستے کوستے آئے تھے۔ کمبخت نے ساری تفریح کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ بابو جی نے اسے کوستے ہوئے کہا، ہم لوگ اگلی صبح لدھیانہ آ گئے۔ 3-4 روز کے بعد ایک دن میں اپنے انتہائی خطرناک مشن پر جا رہا تھا۔ مجھے ہوائی اڈے کے تمام حفاظتی انتظامات کے باوجود رات کے اندھیرے میں اڈے میں داخل ہو کر ایک خاص نوعیت کی معلومات حاصل کرنا تھی۔ اس اثنا میں میرے چہرے پر داڑھی ہو گئی تھی اور 2-3 مزید تبدیلیوں سے میری شکل بالکل بدل چکی تھی۔ سر شام ہی میں ہوائی اڈے کے قریبی گاؤں کا رخ کر رہا تھا۔ کسان اپنے ہلوں کو ساتھ واپس لوٹ رہے تھے۔ میں نے ایک پنجابی، یعنی بیلوں کے گلے میں ڈالنے والی، اپنے کندھے پر اٹھا رکھی تھی۔ دیہاتیوں والے کپڑے پہن رکھے تھے۔ ان کپڑوں میں کیا کیا چھپا تھا اس کا علم مجھے یا پھر میرے خدا کو تھا۔ دور سے دیکھنے پر یہی محسوس ہوتا تھا کہ میں بھی دوسرے کسانوں کی طرح ایک کسان ہوں، جس کی زمین سڑک کے دوسری طرف واقع ہے۔ وہاں اپنا کام ختم کرنے کے بعد اب گاؤں واپس جا رہا ہوں۔ ہوائی اڈے کے گردا گرد دور اور نزدیک کے دیہاتوں کے مختلف لوگوں کی زمین تھی، اور شام کو وہ سب اسی راستے سے گزر کر اپنے اپنے گاؤں کو جایا کرتے تھے، جو ہوائی اڈے کے نزدیک سے گزرتا تھا۔ میں آہستہ آہستہ کھیتوں کی منڈیروں پر چلتا ہوا اڈے کے مخصوص علاقے کے گرد لگائی گئی حفاظتی باڑ کے قریب پہنچ چکا تھا۔ اس اثنا میں میری نظریں بڑی بے چینی سے چاروں اطراف کا جائزہ لیتی رہی تھیں۔ بظاہر تو اس بات کے کوئی آثار نہیں تھے کہ مجھے کسی نے دیکھا ہے، کیونکہ سردی کا موسم ہونے کی وجہ سے اب آہستہ آہستہ اندھیرا بھی چھانے لگا تھا۔ یہ ڈھلتے چاند کی رات تھی جسے میں نے خاص طور سے اپنے کام کے لیے منتخب کیا تھا۔ جیسے ہی ہوائی اڈے کی حدود شروع ہوئیں، ایک لکڑی کے بورڈ پر میری نظریں پڑیں جس پر وارننگ دی گئی تھی کہ اس جگہ سے آگے جانا جرم ہے۔ میں نے بڑی لمبی لمبی جنگلی گھاس میں، جسے کیموفلاج کے نظریے کے تحت انڈین ایئر فورس نے خود ہی بڑھا رکھا تھا، پنجابی پھینکی اور خود بھی بڑی پھرتی سے اس جگہ میں رینگ گیا۔ اپنے ہاتھوں پر میں نے احتیاطاً ربڑ کے باریک دستانے چڑھا لیے تھے۔ کمر کے گرد بندھا ہوا تہبند میں نے اپنے جسم کے گردا گرد کس کر باندھ لیا تھا، اور اپنے اصلی لباس میں جو خاصا چست تھا واپس آ گیا تھا۔ گھاس کے اندر ہی اندر بغیر آواز پیدا کیے چلتا ہوا میں خاردار تار کی باڑ کی نزدیک پہنچ گیا تھا۔ یہ پہلی حفاظتی باڑ تھی۔ میں نے چاروں اطراف آہٹ لی اور اطمینان کرنے کے بعد بڑی پھرتی سے ایک چھوٹے سے پلاس کی مدد سے اسے کاٹ کر اپنا راستہ بنایا، پھر اسے جوڑ کر ٹھیک کیا اور اندر جا گھسا۔ آگے ایک نالا بنایا گیا تھا جسے عبور کرنا ذرا مشکل دکھائی دیتا تھا، لیکن اللہ کی مدد شامل حال تھی۔ اپنی قوت ارادی کے بل بوتے پر میں نے اسے بھی عبور کر لیا۔ اس کے بعد پھر لمبی لمبی گھاس کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ یہ گھاس ٹیلوں کے ایک سلسلے پر اگی ہوئی تھی۔ اچانک میں چونک اٹھا۔ نزدیک ہی ایک تار نظر آیا جس کا سلسلہ کسی جست کی پلیٹ نما شے سے ملا ہوا تھا۔ دل ہی دل میں بھارتی سیکیورٹی کو داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ انہوں نے یہاں ہونے والی غیر معمولی نقل و حرکت نوٹ کرنے کے لیے ایسے حساس آلات کا سلسلہ چاروں اطراف پھیلا رکھا تھا جو معمولی سی آہٹ کو بھی ریکارڈ کر سکتے تھے۔ ان آلات کا بر وقت علم ہونے پر میں نے خدا کا شکر ادا کیا اور مزید احتیاط کے ساتھ آگے رینگ گیا۔ اب میں اسی سڑک کے نزدیک پہنچ گیا تھا جو ہوائی اڈے کے چاروں طرف گشتی دستوں کے لیے بنائی گئی تھی۔ مجھے یہاں رک کر پیٹرول پارٹی کا انتظار کرنے کے بعد آگے جانا تھا۔ قریباً آدھ گھنٹہ تک میں زمین سے چپکا وہیں لیٹا رہا، جب اچانک دور سے آنے والی جیپ کی آواز سن کر میرے اعصاب تن گئے۔
तारीकी बढ़ गई थी और दूर की चीजें बिजली की रोशनी ना होने की वजह से नजर नहीं आती थी, सिवाय उन बड़ी बड़ी दो हैकल इमारतों के जो यहाँ से कम से कम एक फरलांग के फासले पर इस्तादा थीं और जिनमें से एक इमारत में मुझे दाखिल होकर मालूमात हासिल करना थी। गश्ती पार्टी की जीप मेरे नजदीक आकर ठहर गई। मेरे दिल की धड़कनें अचानक बेकाबू होने लगीं। जीप के हुड पर लगी एक ताकतवर सर्च लाइट की रोशनी वहां पड़ने लगी। कहीं इन्हें शक तो नहीं हो गया, मैंने दिल ही दिल में सोचा। हाथ में पकड़े पिस्तौल पर मेरी गिरफ्त और सख्त हो गई। मैंने अपने आप को अच्छी तरह घास में छुपा रखा था और दम साधे जमीन से चिपका हुआ था। रोशनी का हाला मेरे ऊपर ही ऊपर से घूमता हुआ अब आगे की सिमत बढ़ रहा था। खुदा खुदा करके वो लोग वहां से चले गए। अभी मैं बमुश्किल आगे बढ़ने के इरादे से जमीन से उठा ही था कि अचानक मुझे फिर उसी पोजीशन पर वापस आना पड़ा। कोई पैदल गश्ती पार्टी इसी तरफ आ रही थी। मैं संभल ही पाया था कि जब दो तीन साए मुझे अपने करीब ही रेंगते हुए दिखाई दिए। जंगली घास में मुख्तलिफ जगह टॉर्चों की रोशनी पड़ रही थी। ये वो टॉर्चें थी जो उन लोगों ने हाथों में पकड़ रखी थी। सर्च लाइट से बचना तो मुमकिन था, लेकिन टॉर्च की रोशनी, उफ, मेरी हथेलियां पसीने में भीग रही थी। किसी न किसी तरह मैंने पिस्तौल के सेफ्टी कैच को खोला और उसे फायर की पोजीशन में करके आने वाले हालात का बेचैनी से इंतजार करने लगा। अचानक मेरा दिल जोर से धड़का। एक लंबा फौजी बूट मेरे मुंह के सामने मौजूद था और पेट्रोल पार्टी का जवान मेरे सर पर टॉर्च लिए खड़ा था। मेरी तमाम हिसियात सिमटकर आंखों में आ गईं। मैंने बमुश्किल पिस्तौल का रुख लेटे ही लेटे उसके सीने की तरफ कर दिया। एक एक लम्हा कयामत ढा रहा था। मैं उसी पोजीशन में बेहिसो हरकत लेटा रहा। उसे मेरी खुशकिस्मती समझिए या उनकी बेवकूफ़ी कि टॉर्च बरदार गार्ड मेरे सर पर खड़ा होकर इर्द गिर्द रोशनी डालता रहा, जबकि मैं उससे चंद इंच के फासले पर मौजूद था। फिर मुझे एक और जीप के इंजन की आवाज़ करीब आती हुई सुनाई दी। जीप भी ठीक उसी जगह आकर रुक गई और एक आवाज़ गूंजी, कुछ मिला? नो सर, गालिबन मेरे सर पर मुसल्लत गार्ड ने जवाब दिया। शट अप, उसने चिल्लाते हुए कहा, उसे ढूंढो, वो यहीं कहीं छुपा बैठा है। उसके बाद खामोशी छा गई। एक मर्तबा फिर मेरे इर्द गिर्द टॉर्चों की रोशनी फैलने सिमटने लगी। अब भागते कदमों की आवाजें भी सुनाई देने लगी थी। गालिबन वो लोग चारों तरफ फैल रहे थे। जमीन में छुपे हसास आलात ने उन्हें मेरी मौजूदगी से खबरदार कर दिया था। एक ही करवट लेटे लेटे अब मुझे उलझन होने लगी थी। फिर अचानक मेरे मुंह से चीख निकलते निकलते रह गई। ना जाने किस किस्म का कीड़ा था जिसने मेरी टांग पर काटा। मैंने तरबियत के मुताबिक एंटी स्नेक यानी सांपों के काटने से मुदाफ़त की गोलियां तो निगल रखी थी, लेकिन इस बात का मुझे इल्म था कि बसा औकात ऐसे जहरीले सांप भी होते हैं जिनके जहर का असर रोकने में ये गोलियां नाकाम रहती हैं। दर्द की शिद्दत और जलन को काबू करने के लिए मुझे बार बार अपने होंठ काटने पड़ते थे। खुदा का शुक्र हुआ कि वो कोई सांप नहीं था, जिसका इल्म मुझे बाद में हुआ। अब वो लोग आहिस्ता आहिस्ता मुझसे दूर हटते जा रहे थे। अचानक मेरे जहन में आने वाले एक ख्याल ने मुझे लर्जा कर रख दिया। अगर ये लोग कुत्ते ले आए तो? इस सवाल ने मुझे परेशान कर दिया। ये बात मेरे इल्म में थी कि वो खास नौइयत के अहम मुकामात पर मुतय्यन गार्ड के पास सुधाए हुए कुत्ते होते हैं जो शिकार को चंद मिनट में ढूंढ लेते हैं और भागने वालों की तिक्का बोटी कर डालते हैं। फिर जैसे मैं खुद ही मुतमईन हो गया। मैंने सोचा अगर ऐसी बात होती तो इस मर्तबा आने वाली जीप में कुत्ता भी होता। गालिबन करीबी खेतों से जंगली जानवर भी बसा औकात यहाँ घुस आते होंगे। उनकी आहट का नोटिस लेना खास तौर से इन हालात में जिनसे भारतीय अफवाज आजकल दो चार थीं बहुत जरूरी था। फिर मेरी बात की तस्दीक उसी गूंजदार आवाज ने कर दी जिसने सब कुछ चिल्लाकर मुझे ढूंढने का हुक्म दिया था। यार, कोई जंगली जानवर होगा। ये साले पोस्ट वाले खामखा परेशान कर देते हैं। कम ऑन बॉय। उसने अपने मातहतों को हुक्म दिया और थोड़ी देर के बाद ही जीप स्टार्ट होने की आवाज सुनकर मेरी जान में जान आई। करीबन 5 मिनट तक मैं दम साधे लेटा रहा। इस असना में मैंने अपनी टांगे समेटकर इस बात का जायजा ले लिया था कि मैं भागने के काबिल भी रह गया हूं या नहीं। टांग पर हाथ फेरने से मुझे सूजन का एहसास हुआ, लेकिन जलन अब करीबन खत्म हो चुकी थी। लेटे लेटे मैंने 5-6 मरतबा टांग को हिलाया और खुदा का शुक्र अदा किया। अब सिवाय सूजन के बाकी मामला ठीक ही था। मैं बगैर आहट पैदा किए अब उठकर बैठ चुका था। अंधेरे में मेरी आंखें अच्छी तरह देखने के काबिल हो चुकी थी। मैंने सरसरी नजर उस सड़क पर डाली जिसे पेट्रोलिंग पार्टी इस्तेमाल करती थी। इस बात का अच्छी तरह इत्मीनान कर लेने के बाद कि अब खतरा टल चुका है, मैं अपनी जगह से बड़ी एहतियात के साथ खिसकता उस दरख्त के करीब आया।
जिसके बाद सड़क को अबूर करके मुझे करीबी वर्कशॉप तक पहुंचना था। वर्कशॉप्स की मुख्तलिफ बिल्डिंगें एक दूसरे से थोड़े फासले पर तामीर की गई थी। सभी बिल्डिंगों की मुशाबहत करीबन एक जैसी थी। उनकी छतों को लोहे के बड़े बड़े शेड बनाकर ढांपा गया था और उन पर गहरा खाकी रंग करके काफी हद तक कैमोफ्लाज भी कर दिया गया था। वर्कशॉप्स की दीवारें भी खाकी रंग ही में रंगी हुई थीं। सड़क मैंने फुर्ती से अबूर कर ली। अब मैं नजदीकी वर्कशॉप तक पहुंच चुका था। वर्कशॉप के गिर्दा गिर्द लगे बल्ब और सर्च लाइट्स हंगामी हालात की वजह से करीबन ऑफ थीं। सिर्फ एक दो बल्ब कहीं कहीं जलते नजर आ रहे थे। रात के वक्त हवाई अड्डे की वर्कशॉप्स अमूमन बंद हो जाती हैं, लेकिन इमरजेंसी के दौरान कुछ भी मुमकिन था। मैंने एक वर्कशॉप्स की दीवार के करीब खड़े ट्रक की ओट में खुद को छुपा रखा था। ये बड़े बड़े ट्रक अमूमन ओवरलोडिंग के लिए इस्तेमाल किए जाते थे और वर्कशॉपों के इर्द गिर्द खड़े थे। अब मेरा रुख नज़दीकी वर्कशॉप के टॉयलेट की तरफ था। टॉयलेट में अंधेरा था, सिर्फ एक बाहर का महदूद रोशनी वाला बल्ब रोशन था। मैं बड़ी फुर्ती से ट्रक की ओट से निकला और टॉयलेट में जा घुसा। करीबन 3-4 मिनट के बाद ही मेरे जिस्म से बंधे प्लास्टिक के मजबूत थैले में रखी हुई इंडियन एयरफोर्स पुलिस की वर्दी मेरे पहले से पहने हुए लिबास पर मुंतकिल हो चुकी थी। प्लास्टिक का थैला फ्लश के बाहर रखे कूड़ा क्रिकेट के ड्रम में गायब हो चुका था। हवाई अड्डे का तंजीमी ढांचा गो के खासा मुनज़्ज़म होता है, लेकिन बहुत बड़ी तंजीम होने की वजह से लाख हिफाजती इकदामात के बावजूद उसमें भी कहीं ना कहीं कोई ऐसा खला रह जाता है जहां से एक ज़हीन जासूस उसमें दाखिल होने का रास्ता ढूंढ लेता है। मुझे इल्म था कि यहाँ सिक्योरिटी गार्ड की अपनी अपनी हदूद मुतय्यन है और हर ग्रुप के ज़िम्मे अलग अलग फ़राइज़ हैं। अमूमन वर्कशॉपों वगैरह के गिर्द पहरे का कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं होता। हालत जंग की अलबत्ता और बात थी, क्योंकि इस वक्त कमांडोज के मुमकिना हमले के पेश नज़र चप्पे चप्पे पर मुसल्ला गार्ड्स मौजूद रहते थे। मेरी हासिल करदा इत्तलात के मुताबिक किसी वर्कशॉप के गिर्द अव्वल तो कोई सिक्योरिटी गार्ड मुकर्रर ही नहीं था। अगर एक आध हुआ भी तो मुझे उसकी परवाह नहीं थी। मैं उसे बासानी काबू कर सकता था। इर्द गिर्द दूर दूर तक किसी का नामो निशान भी दिखाई नहीं देता था। मैंने अपनी पी कैप खासी झुका रखी थी। पहली नज़र में मेरी शनाख्त मुमकिन नहीं रही थी। मैं दिल ही दिल में अल्लाह ताला से दुआ मांग रहा था कि शाम से छाए गहरे बादल अब बरस जाएं। कभी कभी दो चार बूंदें टपकती और सिलसिला बंद हो जाता। अब तो जैसे मुझे यकीन सा हो चला था कि बारिश नहीं होगी। मैं बज़ाहिर लापरवाह सा टहलता हुआ वर्कशॉप के दरवाजे की तरफ जा रहा था, जब अचानक मेरी नीचे की सांस नीचे और ऊपर की सांस ऊपर रह गई। चंद गज के फासले से एक दूसरी वर्कशॉप की ओर से अचानक एक सिक्योरिटी गार्ड निकलकर मेरी तरफ आ रहा था। मैंने हिफ्ज़ मां तकद्दुम के तौर पर अचानक कदरे टेढ़े होकर चलना शुरू कर दिया। जैसे जैसे वो मेरे करीब आता जा रहा था, मेरे जिस्म में बिजलियां दौड़ने लगी थी। मेरी ख्वाहिश थी कि वो मुझसे बगैर गुफ्तगू किए आगे निकल जाए, लेकिन बज़ाहिर ऐसा मुमकिन दिखाई नहीं देता था। उसने मुझसे चंद फुट की दूरी से पुकारा, शेखर। शायद यहाँ किसी से शेखर की ड्यूटी थी। इस असना में मेरे जहन ने एक तजवीज़ सोच रखी थी। अभी उसके मुंह से बमुश्किल शेखर ही निकला था, जब मैंने उसके मुखालिफ सिमत मुंह करके आहिस्ता आहिस्ता खांसना शुरू कर दिया। खांसते खांसते मैं आहिस्ता आहिस्ता नीचे को झुकता जा रहा था। आने वाला शायद मेरी खैरियत दरियाफ्त करने के लिए तेजी से मेरी तरफ आया। उसे अपने करीब महसूस करते हुए मैंने फुर्ती से रुख बदला। मेरा जोरदार घुटना उसके पेट के निचले हिस्से पर और जोरदार हाथ उसकी कनपटी पर एक साथ लगे थे। आदमी कमजोर दिल का दिखाई देता था। बेचारे को मुंह से आवाज निकालने की मोहलत भी नसीब न हुई। जमीन बोस होने से पहले वो मेरे मजबूत हाथों की गिरफ्त में आ चुका था। मुझे कुछ न सूझा। उसे भी मैं अपने साथ ही वर्कशॉप में ले आया। वर्कशॉप का बगली दरवाजा खोला ही मिला। बेहोश गार्ड को मैंने एक कोने में लिटा दिया। उसकी बेहोशी को लंबा करने के लिए मैंने अपनी जेब से एक रुमाल निकालकर उसे सूंघा दिया था। अब 3-4 घंटे से पहले उसके खुद ब खुद होश में आने के इम्कान नहीं थे। कोई और उसे जगा देता तो अलग बात थी। अंदर हल्की रोशनी के एक दो बल्ब जल रहे थे। मेरी तवक्को के एन मुताबिक वर्कशॉप में एक जहाज के इंजन के मखसूस हिस्से मुरम्मत या ओवरहालिंग के लिए एक ट्रॉलर पर रखे थे। चंद मिनट के बाद ही मैं उनके एक एक पुर्जे को अपने पास मौजूद एक छोटे से ताकतवर कैमरे की मदद से अपनी गिरफ्त में ला चुका था। पुर्जों पर लगे मुख्तलिफ ट्रेडमार्क मेरे जहन में समा चुके थे। अभी मैं बमुश्किल चंद कदम ही चल पाया था कि अचानक लड़खड़ाया और गिरते गिरते बचा। मेरी टांग में जबरदस्त टीस उठी थी। गालिबन जख्म फिर से हरा हो रहा था। दर्द से बेहाल होकर मैंने करीबी दीवार का सहारा लिया। जरा सुकून मिला तो दोबारा कदम आगे बढ़ाना चाहा,
لیکن ایک مرتبہ پھر منہ میں آنے والی چیخ کو ضبط کرتے ہوئے اسی پوزیشن میں واپس آنا پڑا۔ اف میرے خدایا! کیا اتنی زبردست کامیابی کے بعد میں ایک کیچوے کی طرح بھارتی ایئر فورس کے قابو میں آ جاؤں گا؟ میں نے سوچا اور میرا دل ڈوبنے لگا۔ اچانک پیش آنے والی صورتحال نے مجھے رلا دیا۔ میں خاصا جذباتی ہو چلا تھا جب قدرت کو مجھ پر رحم آیا اور رک رک کر ہونے والی بوندا باندی نے اچانک زوردار بارش کی صورت اختیار کر لی۔ اب کم از کم مجھے اتنا تحفظ تو حاصل تھا کہ بارش کی وجہ سے ہی شاید ہی کوئی اس طرف آتا۔ میرے کپڑے بھیگنے لگے تھے، میں نے دل کڑا کر کے قدم بڑھائے۔ درد سے میرا برا حال تھا لیکن کسی نہ کسی طرح گھسٹتے ہوئے میں نے خطرے کی پہلی حد یعنی سڑک عبور کر لی۔ سڑک سے تاروں کی پہلی باڑ تک کا فاصلہ میں نے قریباً کوہنیوں کے بل ہی طے کیا۔ واپسی کا سفر کسی عذاب سے کم نہیں تھا۔ میں نے ایک مرتبہ پھر لوہے کی خاردار تاروں میں سے راستہ بنایا اور وہ فاصلہ مجھے اپنی تربیت کے مطابق 3 یا 4 منٹ میں عبور کر جانا چاہیے تھا۔ وہ صدیوں پر محیط نظر آنے لگا۔ خدا خدا کر کے قریباً آدھ گھنٹے کے بعد کسی نہ کسی طرح گرتا پڑتا میں اس کھیت تک پہنچ گیا جہاں مجھے کپڑوں سے نجات حاصل کرنا تھی۔ میری سانس بری طرح پھولنے لگی تھی۔ سارا جسم پسینے سے نہا گیا تھا۔ موت کا خوف تھا یا میری قوت ارادی کہ درد کا احساس اب آہستہ آہستہ ختم ہو رہا تھا۔ ہنگامی ضرورت کے تحت اپنے پاس پہلے سے موجود اسپرین کی 2-3 گولیاں نگلنے کے بعد اب قدرے افاقہ محسوس ہونے لگا تھا۔ بارش تھم چکی تھی۔ میں لنگڑاتا ہوا کھیت سے باہر نکلا اور اپنے مقررہ راستے پر چلنے لگا۔ مجھے صبح ہونے سے پہلے پہلے یہاں سے بہت دور چلے جانا تھا۔ صبح جب سورج کی پہلی کرن نے تاریکیوں کے چھٹ جانے کا مژدہ سنایا تو میں نے اندازے کے مطابق اپنی خستہ حالی کے باوجود کم از کم 10 میل کا فاصلہ طے کر لیا تھا۔ میں محفوظ تو ہو چکا تھا لیکن ٹانگ کی بری حالت تھی۔ سوجن بڑھتی جا رہی تھی۔ مجھے جلد از جلد کسی ڈاکٹر تک پہنچنا تھا۔ ایک لاری میں بمشکل میں لدھیانہ پہنچا۔ دوران سفر میں نے زبردستی اپنے آپ کو نارمل رکھا۔ لدھیانہ اڈے کے بجائے شہر سے باہر ہی اتر گیا۔ اب میرا رخ ایک مقامی ڈاکٹر کی دکان کی طرف تھا جس سے میرا تعارف پرکاش نے کروایا تھا۔ ڈاکٹر صاحب ابھی کلینک جانے کی تیاری کر رہے تھے جب میں ان سے ٹکرا گیا۔ انہوں نے مجھے پہچانتے ہوئے خصوصی توجہ اور کمال مہربانی سے مجھے دیکھا۔ کمال ہے، سوجن اتنی زیادہ کیسے ہو گئی؟ شاید کسی ٹھوئے نے کاٹا ہے۔ انہوں نے میری سوجی ہوئی ٹانگ پر انگلیاں بجاتے ہوئے کہا۔ جناب، اصل میں کل رات ایک جگہ پیشاب کرتے ہوئے کسی کیڑے نے کاٹ لیا تھا۔ اس وقت تو کچھ محسوس نہ ہوا، اب صبح سے درد ہونے لگا ہے۔ میں نے صفائی پیش کی۔ تو یوں کہو نا یار، بے احتیاطی کی وجہ سے یہ حالت ہوئی ہے۔ انہوں نے مجھے 2 انجیکشن لگائے، ٹانگ پر معمولی سی نشتر زنی کے بعد پٹی باندھی، دوائیوں کی ایک فہرست لکھ کر مجھے تھما دی اور فیس لے کر چلتا کیا۔ ایک رکشے میں پہلے میں اسٹیشن پہنچا جہاں ایک لاکر میں اپنی ضروری اشیاء محفوظ کی اور دوبارہ رکشے کے ذریعے میں پرکاش کے پاس جا پہنچا۔ میری حالت دیکھ کر وہ گھبرا گیا۔ کیا ہوا کیا ہوا؟ اس نے بے چینی سے پوچھا۔ پہلے یہ لاؤ پھر دوسری بات کرنا۔ میں نے دوائیوں کا نسخہ اسے تھما دیا۔ پرکاش اگلی بات کرنے سے پہلے بھاگا بھاگا باہر گیا۔ اس کی واپسی چند منٹ کے بعد ہی ہو گئی۔ اسی اثنا میں نے اسے مطمئن کرنے کے لیے ایک شاندار کہانی گھڑ لی تھی۔ پرکاش مطمئن ہو گیا۔ میں نے اس سے درخواست کی کہ وہ گھر میں کسی کو اس حادثے کی اطلاع نہ دے۔ میں انہیں خواہ پریشان نہیں کرنا چاہتا۔ پرکاش نے میری یہ درخواست اس شرط پر مانی کہ میں کم از کم 1 مہینہ کہیں نہیں جاؤں گا۔ بڑی کڑی شرط لگائی تھی اس نے۔ 3 دن میں نے بیماری کی حالت میں گزارے۔ ٹانگ کی سوجن نے بخار کی کیفیت پیدا کر دی تھی۔ پھر بخار شدت اختیار کرنے لگا لیکن میں نے بڑے جبر سے اپنی حالت کو پرکاش کے سامنے بظاہر نارمل بنائے رکھا۔ مجھے تشویش تھی کہ وہ گھبرا کر کہیں بابو جی کو اطلاع نہ کر دے۔ تیسرے دن میری حالت خاصی سنبھل گئی۔ اب مجھے چلنے میں کوئی دقت نہیں ہوتی تھی۔ صحت یاب ہوتے ہی میں نے سب سے پہلے اپنے مال کی فکر کی اور اسے محفوظ ہاتھوں کے ذریعے اپنے ملک میں پہنچا دیا۔ 5ویں روز جب میں اچھی طرح چلنے کے قابل ہو گیا تو میں نے رائے کوٹ کو رخت سفر باندھا۔ پرکاش کام کی زیادتی کی وجہ سے لدھیانہ ہی رہ گیا تھا۔ ہفتے کا دن تھا۔ میں نے سوچا اگلے روز چھٹی ہے، پونم سے بھی ملاقات رہے گی۔ میرا ارادہ اس مرتبہ سوامی جی کو چیک کرنے کا تھا کہ آخر یہ مہاتما ہیں کیا۔ بابو جی سے نکسل باڑیوں کے روابط بھی مد نظر تھے، کیونکہ زیر زمین چلنے والی تحریکیں کسی ملک کی سیاست میں کیا کردار ادا کرتی ہیں مجھے اس کا بخوبی اندازہ تھا۔ ذاتی طور پر مجھے خود بھی خواہش رہی تھی کہ میں ان لوگوں کو قریب سے کام کرتے ہوئے دیکھوں جو ایک لمبے عرصے سے اپنے مقاصد کے حصول کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں۔
چاروں موز مدار ان دنوں بھارتی اخبارات کی شہ سرخیوں کا موضوع بنا ہوا تھا۔ یہ پر اسرار شخص نکسل باڑی تحریک کا سربراہ تھا، جسے بھارتی حکومت نے ایک زبردست مقابلے کے بعد زخمی حالت میں گرفتار کر لیا تھا۔ تفتیش کے بدترین مراحل سے گزارنے کے بعد اسے کلکتہ جیل میں ڈال دیا گیا تھا، جہاں وہ حسب روایت پر اسرار بیماری کی وجہ سے چل بسا۔ گو کہ حکومت نے اس کے لواحقین کو ڈرا دھمکا کر چاروں موزمار کی طبی موت کی تصدیق کروا لی تھی، اور اس کی بیماری کے سرٹیفکیٹ بھی اخبارات میں چھپ رہے تھے، لیکن حقیقت کیا تھی؟ بھارت کا ہر باشعور شہری اس سے آگاہ تھا۔ چاروں کی موت کے بعد ملک کے قریباً تمام بڑے بڑے اخبارات کو نکسل باڑیوں کی دھمکیاں موصول ہو رہی تھیں کہ وہ بھارت کے ہر صوبے میں اعلیٰ سول حکام کو موت کے گھاٹ اتار کر اپنے عظیم نیتا کو شردھانجلی بھیंٹ کریں گے۔ انہوں نے اپنی کارروائیوں کا آغاز کلکتہ کے ایس پی کو موت کی گھاٹ اتارنے سے کر دیا تھا، جس نے چاروں موزار کی تفتیش کی تھی۔ جیل سپرنٹنڈنٹ البتہ قاتلانہ حملے سے بچ گیا تھا، یہ الگ بات کہ وہ لمبی سرکاری رخصت لے کر نہ جانے کہاں روپوش ہو گیا تھا۔ میں شام ڈھلے رائے کوٹ پہنچا۔ بابو جی گھر پر نہیں تھے، کسی میٹنگ میں گئے ہوئے تھے۔ میری آمد کا سنتے ہی پونم میرے کمرے میں مجھ سے ملنے چلی آئی۔ نمسکار۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے۔ میرے ذہن میں وہ تصویر ابھری جس میں پاربتی نے اپنے دونوں ہاتھ اس طرح سینے پر باندھے ہوئے تھے۔ اس کی سرمگی آنکھوں کے گہرے پانیوں میں ڈوب ڈوب گیا۔ پونم کو دیکھتے ہی ایک عجیب سا سرور، ایک طمانیت، ایک گھمبیر سے سکون کا احساس ہونے لگتا تھا۔ اس کے حسن میں ایک تقدس تھا، رکھ رکھاؤ میں ایک حجاب۔ وہ ایسی ہی حسین تھی جیسے کرسمس کارڈ پر بنے ہوئے خوبصورت فرشتے ہوتے ہیں۔ اسے دیکھ کر مجھے اسکول کے زمانے میں پڑھی وڈزورتھ کی ساری نظمیں یاد آ جاتی تھیں۔ اس سے باتیں کرتے ہوئے مجھے یوں معلوم ہوتا تھا جیسے میں راستہ بھول کر پریوں کے دیس میں آ نکلا ہوں۔ وہ لمحے امر ہو جاتے جو اس کی صحبت میں گزرتے۔ کہاں غائب رہے شریمان جی اتنے روز؟ اس نے شکایت بھرے لہجے میں پوچھا۔ میں اسے کیا بتاتا؟ میرا جی چاہتا تھا اسے کہہ دوں کہ میں اس سے بچ کر کہاں جا سکتا ہوں۔ اس کے تصور سے چھٹکارا میرے لیے کب ممکن ہے؟ لیکن روب حسن تھا کہ اسے کہنے کو بات بدل بدل جاتی۔ ذرا طبیعت خراب تھی، چوٹ لگ گئی تھی، سوچا تم لوگوں کو پریشان کیوں کروں، میں نے جواب دیا۔ کہاں لگی چوٹ؟ اس نے بے چینی سے کہا۔ یہاں، میں نے اپنے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اور پونم لجا گئی۔ دھنک رنگ اس کے گالوں پر کوسے قزا کی طرح پھیل گئے، اس کی حیا آلود نظریں جھک جھک گئیں۔ آپ کو تو مذاق کے علاوہ کچھ سوجتا ہی نہیں، میں چائے لاتی ہوں آپ کے لیے، اس نے نظریں جھکائے ہوئے کہا اور باہر چلی گئی۔ پونم واپس آئی تو میں کپڑے بدل کر تیار ہو چکا تھا۔ آج میں نے دوبارہ آفیسرز کلب جانے کا پروگرام بنایا تھا۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ ہوائی اڈے پر گزرنے والی قیامت کے اثرات کس حد تک باقی ہیں۔ پونم کو ساتھ لے جانے کے لیے اب مجھے کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں تھی، نہ ہی شاید پونم کو۔ ہم دونوں صرف اتمام حجت کے لیے گھر والوں کو سامنے اپنی روانگی کا اعلان کر دیا کرتے تھے۔ بابو جی کا کافی دیر انتظار کرنے کے بعد بالآخر ہم دونوں کلب کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس مرتبہ میں نے موٹر سائیکل پر سفر کرنے کو ترجیح دی تھی۔ ہم کلب میں پہنچے تو ایک مرتبہ پھر حریصانہ نظروں نے پونم کا احاطہ کر لیا، لیکن میں نے پونم کا ہاتھ تھامے رکھا اور ایک کونے میں رکھی میز سنبھال لی۔ آج سوامی جی نظر نہیں آ رہے تھے، اور میرے دل سے دعا نکل رہی تھی کہ خدا کرے اس کی منحوس صورت یہاں دکھائی نہ دے۔ میں نے پونم کی خواہش پر صرف کافی کا آرڈر دیا اور اس میں کھو گیا۔ آہ، کتنے خوبصورت لمحے تھے جو اس کی صحبت میں گزرتے تھے۔ زندگی انہی خوبصورت لمحوں سے تو عبارت ہے۔ آپ سوامی جی کے آشرم نہیں جائیں گے کیا؟ پونم نے اچانک بیٹھے بیٹھے سوال کر دیا۔ ہرے اوم، یہ وقت ایسے موضوعات پر گفتگو کرنے کا ہے؟ میں نے جان چھڑانے کے لیے کہا۔ ایک بات کہوں پرکاش بابو، اس نے عجیب سے لہجے میں کہا، اگر سوامی کی بات کرنی ہے تو نہ کہنا، ہاں اور کوئی بات ہے تو کہہ ڈالو۔ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے خمار آلود لہجے میں جواب دیا، نہ جانے مجھے کبھی کبھی یہ احساس کیوں ہونے لگتا ہے کہ آپ وہ نہیں جو نظر آتے ہیں۔ اس کی اس بات نے ایک لمحے کے لیے تو سنسنی کی ایک لہر میری ریڑھ کی ہڈی میں دوڑا دی۔ کیا لگتا ہے؟ میں نے لہجہ شوخ بنائے رکھا۔ کچھ بھی، میں شاید وضاحت نہ کر پاؤں، مجھے آپ کی طرح بڑے بڑے لفظ بولنے نہیں آتے۔ بس مجھے تو یوں لگتا ہے جیسے پچھلے کئی کئی برسوں سے مجھے آپ کا انتظار تھا، اور اب تو من کا سونا نگر بستہ نظر آتا ہے، لیکن یہ کیسا جذبہ ہے
جو میرے اندر ہی اندر مجھے میری کم مائگی کا احساس دلاتا رہتا ہے۔ نہ جانے مجھے کیوں وشواس نہیں ہوتا کہ آپ کو کبھی پا بھی سکوں گی۔ اسی لمحے اس کی بات نے مجھے بھی جذباتی کر دیا تھا۔ میں محسوس کر رہا تھا کہ وہ پچھلے کئی روز سے مجھ سے کچھ کہنا چاہتی ہے، لیکن کہہ نہیں پاتی تھی۔ اب شاید میرے 5 روز تک بغیر اطلاع دیے غائب رہنے کی وجہ سے اس کو مہمیز لگی تھی اور اس نے اپنا لاوا اگل دیا تھا۔ میں اسے کیسے بتاتا کہ دل کی نگری کا دستور ہی نرالا ہے۔ یہاں سب سے پہلے آنے والا مسافر ہی اس کا مالک بن بیٹھتا ہے۔ جس کیفیت کا وہ شکار تھی، میں بھی اسی آگ میں جل رہا تھا۔ پونم سے میری محبت اس حباب کی مانند نہیں تھی جو ندی کی سطح پر ایک لمحے کے لیے نمودار ہو کر غائب ہو جائے۔ اس میں تو دریا جیسی گہرائی تھی۔ اس کی تپش تو مجھے کبھی بھی جلا سکتی تھی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کی لگائی ہوئی آگ میں جل رہے تھے۔ ایک تو مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتی کہ تم ہمیشہ منفی نقطۂ نظر سے کیوں سوچتی ہو۔ میں نے دل پر جبر کر کے مسکراتے ہوئے کہا، اچھا ہمارے ساتھ وشنو یاترا ضرور چلیے۔ بابو جی آپ کو منع تو کریں گے لیکن میرے لیے۔ وہاں مانگنے والی ہر منت پوری ہوتی ہے۔ میں نے اس کا دل رکھنے کے لیے ہاں کر دی۔ عجیب بات تو یہ تھی کہ کلب میں ابھی تک کسی کے منہ سے میں نے ہوائی اڈے پر ہونے والے واقعے کے متعلق کچھ نہیں سنا تھا، یا پھر ان لوگوں کو سختی سے ہدایت کی گئی تھی کہ اس واقعے کا ذکر کسی سے نہ کیا جائے، کیونکہ بھارتی سیکیورٹی کم از کم اتنی مضبوط نہیں تھی کہ وہ ایسی بات کی ہوا کسی کو لگنے نہ دیتی۔ نئے اسکواڈنوں کی آمد، افسران کے تبادلے، شکایتیں، نئے نئے انکشافات اور مختلف سکینڈل، جن کا موضوع زیادہ تر یہی ہوتا تھا کہ فلاں افسر کی بیوی فلاں کیڈٹ سے پینگیں بڑھا رہی ہے اور فلاں کی فلاں سے۔ یہ تھے وہ موضوعات جن پر عموماً یہاں گفتگو سننے کو ملتی تھی۔ ہم اگرچہ دوسری مرتبہ کلب میں آئے تھے، لیکن ابھی وہاں کے مستقل بیٹھنے والوں نے پونم کو نہیں بھلایا تھا۔ ان کے لیے باعث حسد بات یہ بھی تھی کہ اعلیٰ فوجی افسران کے ہوتے ہوئے آخر ایک سول لڑکے سے پونم کی دوستی معنی دارو، کیونکہ اعلیٰ فوجی افسران کی ذہنی تربیت ہی کچھ اس انداز میں کی جاتی ہے کہ کم از کم لڑکیوں کی حد تک وہ خود کو بلا شرکت غیرے اپنی ملکیت جانتے ہیں۔ عجیب بات کہ بھارت میں آج تک مارشل لا نہ لگنے کے باوجود وہاں فوج کے خلاف خاصی نفرت پائی جاتی ہے۔ خصوصاً پولیس اور فوج کے درمیان تصادم اور تلخ کلامی تو آئے روز اخبارات میں پڑھنے کو ملتی ہے۔ ہمیں بیٹھے ہوئے ابھی بمشکل آدھ گھنٹہ ہی گزرا تھا جب میں نے ایک اسمارٹ براہمن آفیسر کو اپنی میز کی طرف بڑھتے دیکھا۔ وہ سول کپڑے پہنے ہوئے تھا۔ اگر آپ کی اجازت ہو تو، اس نے بڑے مؤدب لہجے میں پوچھا۔ اوہ، کیوں نہیں کیوں نہیں، میں نے خوش اخلاقی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ پرکاش اور پونم، میں نے پونم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ پونم نے ہاتھ ملانے سے بچنے کے لیے پہلے ہی ہاتھ باندھ دیے تھے۔ کلب میں آنے والی کسی بھارتی ناری سے یہ امید تو کم ہی ہوتی تھی کہ وہ شرم و حیا کا مظاہرہ کرے، لیکن یہ بھی ممکن تھا کہ کبھی کبھی کوئی بھارتی ایسی آ بھی جاتی جس کے متعلق عموماً وہ لوگ یہی اندازہ لگاتے تھے، اور کھل جائیں گے دو چار ملاقاتوں میں۔ دو چار روایتی باتوں کے بعد ہم بے تکلفی سے آپس میں گفتگو کرنے لگے۔ میں نے اسے بتایا کہ ہم تو کلب کو واحد شریفانہ تفریح گاہ سمجھ کر یہاں چلے آتے ہیں، کیونکہ دور نزدیک اور کوئی اچھی جگہ بیٹھنے کے لیے نہیں ملتی۔ پونم کو میں نے اپنی منگیتر بتایا۔ اس تعارف نے ہی راجکمار کے ارمانوں پر اوس ڈال دی تھی، لیکن وہ جلدی ہتھیار پھینکنے والا دکھائی نہیں دیتا تھا۔ آپ لوگ کبھی میس میں آئیے نا، اس نے مجھے بڑی پرخلوص دعوت دی۔ اندھے کو کیا چاہیے، دو آنکھیں؟ میں نے ایک آدھ فکرے میں اپنی لدھیانہ مصروفیت کا رونا رو کر اس کی پرخلوص دعوت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اس سے وعدہ کر لیا کہ ضرور آؤں گا۔ فلائٹ لیفٹیننٹ راج کمار کی درخواست پر ہم نے ایک مرتبہ پھر اس کی منگوائی ہوئی کافی پی لی۔ کافی کی چسکیاں لیتے ہوئے وہ باتیں تو بظاہر مجھ سے کر رہا تھا، لیکن اس کی نظروں نے پونم کو اپنے حصار میں لے رکھا تھا۔ پونم کو سخت کوفت ہو رہی تھی۔ وہ عورت تھی، اس لیے مرد کی حریص نگاہوں کا مجھ سے زیادہ بہتر اندازہ لگا سکتی تھی۔ مجھے آپ کی مارشل لائف بہت پسند ہے، میں نے بالآخر مطلب کی بات پر آتے ہوئے کہا۔ شکریہ، آپ لوگ آئیے تو آپ کو کچھ دکھائیں۔ میں ایروناٹیکل انجینئر ہوں، اس نے میری بات سے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ قریباً 11 بجے رات تک ہم لوگ باتیں کرتے رہے۔ میں اسے ہیر پھیر کر ایئر فورس کی طرف لے آتا۔ دوران گفتگو میں نے اس کو اس بات کا متعلقاً احساس نہیں ہونے دیا تھا کہ فوج کی تنظیم یعنی آرگنائزیشن کے متعلق معمولی سے معلومات رکھتا ہوں، کیونکہ ہم جنگ کے موضوع پر بات کر رہے تھے۔ اس لیے راج کمار کے سامنے مجھے خاکم بدہن اپنے ملک کے خلاف خوب زہر اگلنا پڑا۔ جواب میں مجھے انتہائی اہم معلومات حاصل ہو رہی تھی۔
जदीद तरीन एयर कंट्रोल सिस्टम, भारतीय फिजाइया के दिफाई इकदामात, हमला करने की सलाहियत का अंदाज़ा वगैरह वगैरह। 11 बजे के करीब जब वो टॉयलेट जाने के लिए उठा तो पूनम ने सुख का सांस लिया। इस असना में वो जबरदस्ती हमारी गुफ्तगू में सिर्फ हूं हां करती रही थी। परमात्मा के लिए अब इस मुसीबत से जान छुड़ाइए और घर चलिए, उसने हाथ बांधते हुए कहा। इखलाक भी किसी चीज का नाम है, और फिर उस बेचारे ने हम पर 20-25 रुपए जाया किए हैं। उसे कम से कम जी भर के अपना दीदार तो करने दो। मेरी बात पर पूनम फिर लजा गई। राजकुमार वापस आया तो हम जाने के लिए तैयार थे। मैंने मजीद वक्त उसकी अच्छी सोहबत में ना गुजारने पर माजरत करते हुए उससे इजाजत ली और हम उठ गए। फ्लाइट लेफ्टिनेंट राजकुमार हमें बाहर तक छोड़ने आया था। आखिरी लम्हे तक पूनम को हसरत भरी नजरों से देखता रहा। अब तो मैं भी रकाबत महसूस करने लगा था। सर्दी में खासा इजाफा हो गया था, लेकिन पूनम की हमराही ने मुझे सारे रास्ते ठंडक का एहसास नहीं होने दिया। ख्वामखा मैं किसी की नींद गारत नहीं करना चाहता था, इसलिए घर से कुछ फासले पर मोटरसाइकिल का इंजन बंद कर दिया। घर में दाखिल होते वक्त मैंने खासी एहतियात से काम लिया था। मेरी मुतवक्के आमद के पेश नज़र माता जी ने दरवाज़ा खोला रखा था। पूनम दूसरे दरवाजे से अपने घर चली गई। मैं अंदर दाखिल हुआ तो चौंक पड़ा। बैठक की लाइट जल रही थी। अमूमन इस वक्त लाइट नहीं जला करती थी और सारे घर वाले 10 बजे ही लंबी तान कर सो जाते थे। बाबूजी रात को देर गए घर जरूर आया करते थे, लेकिन उन्होंने घर में कभी इतनी रात गए तक काम नहीं किया था। अमूमन उनकी मीटिंग्स उनके दफ्तर में ही हुआ करती थी। शायद कोई मेहमान हो, मैंने सोचा, लेकिन ऐसा कौन सा मेहमान था जिसकी आमद की खबर मुझे ना होती, क्योंकि इस दौरान मेरी कोशिश यही रही थी कि इस घर में आमदुरफ्त रखने वाले हर शख्स के मुतल्लिक मुझे मालूमात हासिल हो जाएं। मुबादा कोई मेरी लाइल्मी में मेरे लिए खतरा ना बन जाए। मेरा फितरी तजस्सुस था या मेरे बिजनेस का तकाजा कि मैंने छुपकर वहां मौजूद लोगों की गुफ्तगू सुनने का इरादा कर लिया। घर के बाकी तमाम लोग लंबी तान कर सो रहे थे। सर्दियों की वजह से बैठक का दरवाजा बंद था। अंदर शायद किसी मामले में गर्मा गर्म बहस हो रही थी। मैं बिल्ली की तरह बगैर आवाज पैदा किए पंजों के बल आगे बढ़ा और नीम वाद दरवाजे से कान लगा दिए। वो लोग किसी पुलिस अफसर को कत्ल करने का तरीकाकार पर बहस कर रहे थे। बाबूजी और उनके हामियों का ख्याल था कि उसे दिन दिहाड़े भरे बाजार में गोली मारी जाए, खा इसमें कोई वर्कर ही क्यों ना काम आ जाए। वो कह रहे थे कि इस तरह दलेरी से की गई वारदात का असर ज्यादा देर साबित होता रहेगा और पुलिस घबरा जाएगी। इस तरह मुमकिन है कि पुलिस के आला अफसरान भी आइंदा नक्सलवादियों को गिरफ्तार करते हुए घबराहट महसूस करें। जबकि दूसरे ग्रुप का कहना था कि बजाय शोर शराबा करने के चुपचाप अपना काम किया जाए और उस पुलिस अफसर को रात में सोते में मौत के घाट उतार दिया जाए। कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद पुलिस के आला अफसरान को टेलीफोन के जरिए उस कत्ल की इत्तला देकर आइंदा खतरनाक इकदामात की धमकी दी जाए। करीबन 10-15 मिनट तक बहसो मुबाहिसा करने के बाद बिला आखिर उन लोगों ने कसरत राय से बाबूजी की बात मान ली और इस बात का फैसला हुआ कि पुलिस अफसर जो जालंधर का पुलिस कप्तान था और जिसने 2 नक्सलवादियों को गिरफ्तार करने के बाद फरारी के बहाने गोली मारी थी, दिन दिहाड़े कत्ल किया जाए। इस सिलसिले में उन लोगों ने अमरेक सिंह का नाम मुंतखब किया, जो मुकामी कम्युनिस्ट पार्टी का सरगर्म रुकन था। मैं चुपचाप वापस चला आया। इस वारदात के लिए उन्होंने 10 दिन बाद की तारीख मुकर्रर की थी, क्योंकि वो अफसर जिसे गोली मारनी थी उन दिनों देहरादून गया हुआ था।